बाप छोड़ते हैं तो रसूलुल्लाह की कुर्बत मिलती है। हम इश्क में तो पाप भी नहीं छोड़ सकते, बाप छोड़ना तो बड़ी बात है। यहां तो बाप छोड़ने की बात ही नहीं है, यहां तो बाप छोड़ने की बात ही नहीं है, यहां तो सिर्फ पाप छोड़ने की बात कही जा रही है। अगर आशिक बनना है तो पाप छोड़ दो। वहां बाप छूट रहा है इश्क में, यहां पाप नहीं छूटता। कौन सा इश्क है? तो क्या हम इश्क के नाम पे ढोंग तो नहीं कर रहे हैं, इश्क के नाम पे डराबाजी तो नहीं कर रहे हैं? वरना खुदा की इज्जत की कसम, अगर इश्क नसीब हो जाए तो आदमी फिर वो मंजिलें पाता है कि अगर उसके पास एक नेकी भी ना हो, बस बात खत्म कर रहा हूं, एक नेकी की बात, एक नेकी भी ना हो तो भी वो जन्नत में जाए अगर इश्क हो। तारीख में हमें एक ऐसा बंदा मिलता है, तारीख में हमें एक ऐसा बंदा, तारीख में एक हमें ऐसा बंदा मिलता है कि जिसके पास ना नमाज है, एक भी वक्त की नमाज नहीं, रोजा भी नहीं है, हज भी नहीं है, ज़कात भी नहीं है, सदका भी नहीं है, कोई नेकी नहीं है, बस वो बंदा आशिक है और इतना बड़ा जन्नती है कि अहले अमल उस पर रश्क करते हैं, बस उसके पास इश्क है। तो आप सोचते होंगे कोई ऐसा भी आशिक है, आप सोचते होंगे कोई ऐसा भी आशिक है कि जो नमाज नहीं पढ़ता हो। मैंने कहा पढ़ने की बात किसने कहा? उसको पढ़ने का मौका ही नहीं मिला। अगर वो जीता तो पढ़ता ना, उसको जीने का मौका नहीं मिला। बस वो इतने वक्त का मुसलमान है जिसको आप 2 या 3 मिनट का टाइम कह सकते हैं। 2-3 मिनट का वो मुसलमान है, बजाहिर सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, 2-3 मिनट का मुसलमान है, लेकिन है इस शान का कि बड़े बड़े औलिया उसके मुकद्दर पर रश्क करते हैं, बड़े बड़े अहलुल्लाह उसके मुकद्दर को हैरत से देखते हैं। वो क्या चीज है मैं आपको बताऊं तो आपको बेपनाह हैरत होगी। बस इसी पे बात, एक रिवायत है, कहते हैं कि ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने मुनव्वरा तशरीफ लाए तो मदीने मुनव्वरा में मखलूत बस्ती थी, बस्ती मिली जुली थी, उसमें मुशरिकीन भी रहते थे, यहूदी भी रहते थे, हुजूर के गुलाम भी रहते थे। तो यहूदी तो बहुत कट्टर कौम होती है, यानी इंतहाई बदतरीन कौम। दुनिया में यहूद से बुरी कोई कौम शायद दुनिया के नक्शे पे जाहिर हुई हो। नबियों को कत्ल करने वाली, झूठ बोलने वाली, अल्लाह को गालियां देने वाली, एक एक दिन में 70 नबियों का कत्ल किया इस कौम ने, जिसको यहूदी कहते हैं, जिसको आप इजराइल कहते हैं ना, ये कौम यहूद, बहुत बदतरीन कौम। अगर आज ही किसी को सता रही तो इनकी ये कोई नई तारीख नहीं है, ये बड़ी जो अपने नबियों को कत्ल कर दे, जो नबी की मां पर जिना का इल्जाम लगाए, ये वो कौम है। आप क्या समझ, और इन्हीं के पीछे आप चल रहे हो। ये आप जो म्यूजिक, गाना, सट्टा, जुआ, शराब, ये किसका? इन्हीं का दिया हुआ है, ये इन्हीं की मेहरबानियां है। मुसलमान का ये तो काम ही नहीं था, मुसलमानों का ये काम नहीं था। तुम यहूदियों के तरीके पे चल रहे हो, जिसे कुरान मग़दूब के लक़ब से याद करता है, कहता है कि ये वो लोग हैं जिन पे अल्लाह ने गजब किया। पूरे कुरान में सबसे ज्यादा अगर किसी कौम के ऐब अल्लाह ने बयान फरमाए हैं तो वो कौम यहूद है, और हम उन्हीं के रास्ते में चले, वरना मुसलमान ऐसे नहीं थे। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया कि यहूदियों ने जो जो किया मेरी उम्मत वो काम करेगी। और यहां तक फरमाया कि अगर किसी यहूदी ने अपनी मां के साथ जिना किया है तो मेरी उम्मत का कोई फर्द भी अपनी मां के साथ जिना करेगा। यानी यहूदियों की इतनी नक्काली करोगे कि ये दौर आएगा, ऐसे हालात आएंगे। मुसलमानों अपने बच्चों को यहूदियों से आगाह करो, नसारा से आगाह करो, मुशरिकीन के शर से आगाह करो, दीन पर जियो, दीन पर, इसलिए कि दीन सब कुछ है। और याद रखना, ये जो दिमाग में शैतानी वसवसा है कि मुसलमान है इसलिए तरक्की नहीं होती, दीन पर इसलिए तरक्की नहीं होती, नादान, दीन तुझे तरक्की से रोकने नहीं आया था। वरना देख, अरब के सैरा
قریشینوں نے جب دین کا دامن پکڑا تو اسی دین کے دامن نے انہیں کیسر و کسرا کا تاجدار بنا دیا. دین کے وجہ سے ترقی نہیں رکی، سچے دیندار نہیں ہو اسی لیے ترقی رکی ہے. سچے دیندار بن کے دیکھو پھر کیا ترقی ہوتی ہے دیکھنا. تو کہتے ہیں کہ یہودیوں کی بستی تھی، اور عشق جو ہے، عشق کسی کی میراث نہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ عاشق کا بیٹا بھی عاشق ہو، ایسا نہیں ہوتا کہ عاشق کا بیٹا بھی عاشق ہو. باپ عاشق ہوتا ہے سعد ابن ابی وقاص، اور بیٹا غدار عمر بن سعد ہے نا. تاریخ میں اس کے دو نام آئے دو طرح سے، عمر بن سعد بھی پڑھا گیا اور عمر بن سعد بھی پڑھا گیا. ٹھیک، باپ ایسا عاشق، احد میں حضور پہ تیر آتے تھے تو اپنے سینے پہ لیتے تھے، باپ ایسا عاشق. بیٹا ایسا غدار کہ کربلا میں پہلا تیر خود چلا رہا ہے. یہ دیکھیے، دیکھ رہے ہیں. پھر باپ اتنا گستاخ کہ آیت آ رہی ہے، بلکہ پوری سورت آ رہی مذمت میں، تبت یدا ابی لہب. اور بیٹا ایسا عاشق، اللہ اکبر. بلکہ بیٹی، بیٹا نہیں بیٹی مسلمان ہوتی عاشق بنتی ہے، عشق کرتی ہے. باپ گستاخ غدار ابو جہل، بیٹا عاشق اکرمہ ابن ابو جہل. تو یہ میراث میں نہیں ملتا، عشق وراثت میں نہیں ملتا. اللہ جس کے جنتی ہونے کا فیصلہ کر لیتا ہے اسے دولت عشق سے مالا مال فرما دیتا. یہ خدائی انتخاب ہے. اللہ اسی کو عشق دیتا ہے جس کے جنت میں جانے کا فیصلہ. اور یاد رکھنا یہ آسانی سے نہیں مل، یہ کوئی بازار میں خریدنے کی چیز نہیں ہے، یہ دارالعلوم میں پڑھنے کی چیز بھی نہیں ہے. نہ یہ دارالعلوم میں پڑھ سکتے ہیں آپ، نہ بازار سے خرید سکتے ہیں آپ، نہ مسجد سے حاصل کر سکتے ہیں. یہ قدرتی طور پر خدا کا عطیہ ہے، اللہ کی عطا ہے. خدا جسے چاہے عطا کر دے. کوئی جنگل میں بیٹھے ہوئے کو بھی عشق مل جاتا ہے، اور کسی مسجد میں بیٹھنے والا بھی عشق سے خالی نظر آتا ہے. تو بات کو طول نہ دیتے ہوئے سمیٹتے ہوئے عرض کرتے ہیں کہ یہودیوں کی بستی تھی. اس یہودیوں کی بستی میں ایک چھوٹا سا بچہ تھا. جب مسلمانوں کے ساتھ اللہ کے رسول علیہ السلام، بلکہ وہ خیر القرون کے مسلمان جنہیں ہم صحابہ کہتے ہیں، ان کے جھرمٹ میں حضور جاتے تھے. اس بچے کی نظر پڑ گئی، ننھے سے بچے کی نظر پڑ گئی. یہودی کا بچہ تھا، ننھے سے بچے کی نظر پڑ گئی. بچے نے دیکھا، بچہ حضور پہ شیدا ہو گیا، حضور سے پیار کرنے لگا، حضور سے عشق کرنے لگا، حضور سے محبت کرنے لگا. آپ کہیں گے بچہ حضور سے عشق کرتا ہے؟ میں نے کہا بچہ آپ سے جانوروں نے بھی عشق کیا ہے. پرندے اور جانوروں کے پاس تو جان ہوتی ہے، یہ بھی ٹھیک ہے. سوکھے ہوئے تنے نے بھی میرے آقا سے عشق کیا ہے، پتھروں نے بھی میرے آقا سے عشق کیا ہے. ارے وہ کون سی چیز ہے جس نے حضور سے عشق نہیں کیا؟ واللہ ایسی ہستی جس سے کھجور کا تنا بھی عشق کرے، پتھر بھی عشق کرے، زمین بھی عشق کرے، آسمان بھی عشق کرے، چاند اور سورج بھی عشق کرے. اگر ہم فیل ہو رہے ہیں عشق میں تو ہم لوگ فیل. کلمہ پڑھنے والے کلمہ پڑھیں. روزانہ امتحان عشق ہوتا ہے، روزانہ ہم روز عشق کے امتحان میں فیل ہوتے ہیں. عاشق کہلاتے کہاں؟ جلوس میں. عاشق کہلاتے کہاں؟ جلسے میں. لیکن روز عشق کے امتحان میں فیل ہوتے ہیں. عشق کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم، نیند سے بہتر ہے نماز. نفس کہتا ہے نیند بہتر ہے. بتاؤ کس کی سنتے ہو؟ روزانہ امتحان عشق ہے. عشق کے امتحان میں روزانہ ناکام ہو رہے ہو. ایک طرف حرام مال کہتا ہے میری طرف آ، عشق کہتا ہے نہیں محبوب نے حرام کیا ہے. بتاؤ کس کی طرف جاتے ہو؟ ایک طرف لڑکیوں کا جمال کہتا ہے میری طرف آ، ایک طرف اس پہ مصطفیٰ کہتا ہے میری طرف آ. کس کی طرف جاتے ہو؟ میرے عزیز اگر سچے عاشق رسول ہوتے تو شاید ہمارے موبائل کے اسکرین پر ہیرو کی تصویر نہ ہوتی. سچے عاشق رسول ہوتے ہمارے موبائل کے اندر گندی فلمیں نہ ہوتی. سچے عاشق رسول ہوتے تو ہمارا حرام مال کی طرف توجہ نہ جاتی. ہم تو کہتے ہیں اس حرام مال کو آگ لگے جس سے محبوب کا دل دکھے. سیدنا عمر ابن خطاب فرماتے کہ لوگ چھوٹے اور بڑے گناہ میں تفریق کرتے ہیں. میں تو بس اتنا سمجھتا ہوں گناہ کوئی بھی کرو اس سے رسول اللہ کا دل دکھتا ہے، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں جانتا. اندازہ تو فرمائیں روزانہ سینکڑوں مرتبہ گنبد خضرا
निद्रा में चैन से आराम करने वाले रसूल को तकलीफ पहुंचाते हो, उनका दिल दुखाते हो, उनको अजियत पहुंचाते हो। अल्लाह अकबर। अम्मा आयशा पाक ने देखा कि हुजूर की चौखट में कोई कील ठोक रहा है, फरमाया हट यहां से, हुजूर के आराम में खलल डालता है। अल्लाह अकबर। अम्मा जान को वो कील के ठोकने की आवाज की तकलीफ भी गवारा न हुई। सोचो जब जिना करते हो तो हुजूर को कितनी तकलीफ होती होगी, शराब की बोतलें मुंह में उंडलते होगे तो हुजूर को कितनी तकलीफ होती होगी, औरतों पर पाप की नजरें डालते होंगे तो हुजूर को कितनी तकलीफ होती होगी। तुम्हारी बेटियां बगैर दुपट्टे के जब ट्यूशन और कोचिंग जाती होगी तो हुजूर के दिल पे क्या गुजरती होगी। जब तुम्हारे घर में सूद के, शराब के, जुए के, हराम पैसों से खाने पकते होंगे और उस वक्त हुजूर के दिल पे क्या गुजरती होगी। हराम माल पर बिस्मिल्लाह पढ़ के खाने वालों, अपने ईमान की खैर मनाओ। सूद के धंधे से बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खा रहे हो, कौन सी मुसलमानियत है। शराब के धंधों पर बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खा रहे हो, कौन सी मुसलमानियत है। लोगों का माल गसब करके, हड़प करके उस माल से अपने बच्चों को कहते हो कि पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो खाना। बिस्मिल्लाह तो हलाल माल पे पढ़ा जाता है, और अगर हराम पे बिस्मिल्लाह पढ़ के खाओगे तो वो हलाल तो नहीं हो जाएगा। कहाँ हो। मुसलमानों को मुसलमान बनने की जरूरत। बहुत आसान है काफिर का मुसलमान होना, बहुत मुश्किल है मुसलमान का मुसलमान होना। क्यों? क्योंकि ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। ये बच्चों का खेल गोश्त मछली अंडा खाने का खेल नहीं है मुसलमान होना। मुसलमान होना तो ये है कि दीवान गाने इश्क मोहम्मद को देखकर घबरा गई है गर्दिशे दौरा कभी कभी, और गर्दन में हाथ डाले हैं माहो नुजूम ने, गुजरा है इन हदों से मुसलमान कभी कभी। तो दुखड़ा बहुत है, कब तक इसका जिक्र करे, बस जल्दी जल्दी बात पूरी हो जाए, अल्लाह करे टाइम में बरकत हो। तो यहूदी का बच्चा हुजूर का आशिक हो, छोटा सा बच्चा हुजूर का आशिक, हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आता जाता रहा। अब हुजूर के पास जो रिवायत है मैं उसको अपने अल्फाज के जामे में पढ़ रहा हूँ, थोड़े खुलासे के साथ, तशरीह के साथ। वो बच्चा आने जाने लगा, हुजूर की खिदमत में रहने लगा। अच्छा मेरे आका के अखलाक देखो, यहूदी का बच्चा था फिर भी उसको मना नहीं किया आने जाने से, इसलिए कि हुजूर के यहाँ आने के दरवाजे थे, जाने का कोई दरवाजा वहां नहीं था। वहां तो सबकी समाई थी, दामन में इतनी वसअत थी कि सब समा जाते थे। ये और बात है कि आज हमारा सगा भाई भी हमें हजम नहीं होता, सगे भतीजे भी हजम नहीं होते, बहनों से भी हमें तकलीफ है, ये अलग बात है। यही तो रोना है कि सब चीज सीखी, इस्लाम नहीं सीखा, दीन नहीं सीखा। वो नन्ना सा बच्चा खिदमत करता, हुजूर से इश्क कर बैठा। उसके बाप को पता चला, बाप यहूदी था, किसी ने चुगली कर दी कि तेरा बेटा तो मोहम्मद के पास रूही फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता जाता रहता है। ऐसे चुपके चुपके बयान न सुना करो, जब हुजूर का नाम आए तो दुरूद पढ़ा करो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करो। आका का नामे नामी आए और दुरूद न पढ़े तो आका फरमाते हैं जो दुरूद पढ़ना भूल गया वो जन्नत का रास्ता भूल गया। फरमाया कि कोई जो मुझ पे दुरूद नहीं पढ़ता वो बखील है, बखील, और वो आना चाहिए, हुजूर का हक है। अल्लाह अकबर। तो उस यहूदी को किसी ने बताया कि तेरा बच्चा तो माज़अल्लाह मोहम्मद अरबी का आशिक हो गया, शैदा हो गया, और वो उन्हीं के साथ उनके जसाब के साथ आता जाता घूमता रहता है। यहूदी था, कट्टर दुश्मन था। उसने अपने बेटे को कह दिया खबरदार मोहम्मद के पास न जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम हुजूर का नाम ऐसे नहीं लेते, ना ले सकते हैं, लेकिन चूंकि वो यहूदी कह रहा था तो मुझे उसको नकल करना पड़ रहा है ताकि आप समझ सकें। उसने कहा खबरदार मोहम्मद के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न जाना, रोक दिया। बाप था, वो नन्ना सा बच्चा था, बच्चा रुक गया। लेकिन आपको हैरत होगी मेरे भाइयों, देखो ये इश्क है। फिर कहता हूं, इश्क का प्रोपगंडा बहुत किया, इश्क सीखा नहीं, इश्क किया नहीं, इश्क करने की कोशिश नहीं की। जब उस यहूदी के छोटे से बच्चे को उसके बाप ने आका के दरबार में जाने से रोक दिया तो वो बच्चा हुजूर को देखे बगैर बीमार हो गया। जब चंद दिन तक उसने आका की जियारत नहीं की तो वो बीमार हो गया,
اور جب بیمار ہوا تو باپ کو احساس ہوا کہ میرا بچہ بیمار پڑ گیا. اس کو خیال بھی نہیں تھا کہ میرا بچہ کسی کو نہ دیکھنے کی وجہ سے بیمار پڑ گیا, کسی کی زیارت نہ کرنے کی وجہ سے بیمار پڑ گیا. اس کو ایسا لگا بچہ ہے, ادیب بڑے بڑے حکیم بلائے اور دوائیں دی, یہ دیا وہ دیا, لیکن جتنی دوائیں دیتے جاتے اور جتنا علاج کرتے جاتے اس کی بیماری بڑھتی جاتی. بچہ روتا رہتا, گھلتا رہتا, دن بدن گھلتا رہا. باپ پریشان تھا, جب وہ مال خرچ ہو رہا تھا, دولت خرچ ہو رہی تھی, لیکن وہ بچہ اچھا ہونے کا نام نہیں لیتا تھا. لوگوں نے ہاتھ ٹیک دیا. اللہ اکبر, یہ صورتحال تھی. اب آپ اندازہ کریں, یہودی کا بچہ اگر عاشق ہو جائے تو حضور کو دیکھے بغیر وہ بیمار پڑتا ہے. سچ کہنا, سچ کہنا. اللہ اکبر, یہودی کا بچہ ہو کے حضور کی جدائی میں گھل رہا ہے, رو رہا ہے, بیمار پڑ رہا ہے, مر رہا ہے. ہمیں حضور کے عشق میں کبھی رونا آیا ہے؟ ہم نے ہیرو ہیروئن کے جدائی کے مناظر دیکھ کر تو آنسو بہائے, غزلیں سن کر تو روئے. کیا کبھی حضور کے عشق میں بھی روئے, آقا کی یاد میں بھی روئے؟ کبھی ہماری کوئی رات ایسی بھی گزری کہ ہم بستر پہ لیٹے اور تڑپ رہے کہ حضور آپ کی وجہ سے ہمیں نیند نہیں آ رہی, روزی روٹی کا سوچ کر نیند اڑی, بچوں کا سوچ کر نیند اڑی, کبھی حضور کے لیے بھی نیند اڑی؟ بتاؤ, آپ بتائیں. میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں, پہلے اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ میں اتنا جانتا ہوں کہ آپ کچھ بھی ہیں, مجھ سے بہتر عاشق رسول آپ ہیں, میں آپ کے بعد ہوں. میں بہت, مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ شاید جب عاشقوں کی فہرست بنے گی تو سب سے چھوٹے نمبر پر اگر کسی کا نام آئے گا تو شاید میرا نام ہے. وہ بھی لاج رکھ لی جائے تو رکھ لی جائے بس. ہاں, اور مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ اگر یہ کہیں کہ ہم عاشق نہیں ہیں تو کافر ہو جائیں, اور اگر یہ کہیں کہ ہم عاشق ہیں تو پتہ نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ جھوٹوں میں اپنا شمار نہ ہو جائے. اپنی کیا اوقات ہے؟ عشق بڑی منزل ہے. اللہ ہمیں عشق نصیب کرے. ہم عشق کا انکار نہیں کرتے کہ ہم عاشق نہیں ہیں, اور یہ بھی نہیں کہتے کہ آپ نہیں ہیں. آپ ہو, ہم سے بہتر ہو, لیکن عشق گیا کہاں؟ عشق تو رلاتا